अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा ये जो है जो तारीख की दूसरी बुक थी ना, तारीख इस्लाम वॉल्यूम 1, मौलाना अकबर शाह नजीब आबादी। ठीक है, तो इनकी बुक हमने उस दिन रीड करना शुरू की थी, लेकिन उसके बाद फिर हम लोग वीडियोस की तरफ मूव कर गए थे ना। और तारीख इब्न खुल्दून का फिर मैंने चेक किया तो हम लोगों ने वो पार्ट रीड कर लिया था जिसमें खिलाफत हैंड ओवर करने वाली बात आ रही थी ना। और फिर हम लोग ने ये बुक स्टार्ट कर दी थी। तो ये इस बुक का ये जो पोर्शन है कंप्लीट करके फिर तारीख इब्न खुल्दून का जो भी समराइज फॉर्म है ना, मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट सेशन में फिर वो रिकैप कर दूंगी। ठीक है, तो अभी इस बुक में रीड करते हैं कि किस तरह से खिलाफत हैंड ओवर करने का वाकया बयान हुआ है हजरत हसन टू हजरत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा। ओके, हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत के काबिल तज़किरा वाकयात। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से वफात के वक्त दरियाफ्त किया गया था कि आपके बाद हजरत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर बैत की जाए। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं अपने हाल में मशगूल हूँ, तुम जिसको पसंद करो उसके हाथ पर बैत कर लेना। लोगों ने उसको हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुतालिक इजाजत समझकर उनके हाथ पर बैत की। सबसे पहले कैस बिन साद बिन इबादा, ठीक है, वही कैस बिन साद बिन उबादा ना, जिनको मिस्र का गवर्नर, जो इनसे पहले हजरत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु थे, हजरत उस्मान के खिलाफत के दौर में मिस्र के गवर्नर, फिर उनको माजूल किया था हजरत हसन जब खलीफा बने, और उनकी जगह मिस्र का गवर्नर इनको बनाया था कैस बिन साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को। तो सबसे पहले इन्होंने बैत के लिए हाथ बढ़ाया। इसके बाद और लोग भी आकर बैत करने लगे। बैत के वक्त हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु लोगों से इकरार लेते जाते थे कि मेरे कहने पर अमल करना, जिससे मैं जंग करूं तुम भी जंग करना, और जिससे मैं सुलह करूं तुम भी उससे सुलह करना। इस बैत के बाद ही अहले कूफा आपस में सरगोशियां करने लगे कि इनका इरादा जंग करने का नहीं मालूम होता। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का हाल, अच्छा एक मिनट देखिए, ये जो जुमला आया ना कि इस बैत के बाद ही अहले कूफा आपस में सरगोशियां करने लगे कि इनका इरादा जंग करने का नहीं मालूम होता। देखिए इस सेंटेंस से भी क्लियर हो रहा है कि अच्छा वो जो बात हो रही थी ना कि दोबारा से लश्कर हजरत अली ने बनाया था और वो जा रहे थे, मतलब जाना चाह रहे थे शाम की तरफ, लेकिन फिर वो शहीद हो गए थे। फिर हजरत हसन ने लश्कर बनाया, तो इस सेंटेंस से भी क्लियर हो रहा है कि कूफा वालों में आपस में सरगोशियां लगी ना कि जंग का इरादा ही नहीं ये रखते। तो जंग का उस वक्त माहौल क्रिएटेड था ना। और जो इनामुर रहमान साहब की वीडियो थी, किसकी थी, कि उन्होंने बात बोली थी ना कि ये जंगे सिफीन में जो हकमैन वाली जो बात हो रही थी, उसमें फिर जो इन दी एंड कोई रिजल्ट नहीं निकला था। ठीक है, बिल्कुल वो यानी कि कोई एक तरफ फैसला नहीं हुआ था ना, दोनों हकम नहीं कर पाए थे कोई फैसला। तो इसलिए फिर बात ये हुई थी कि अब दोबारा से हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है ना अटैक करेंगे ये शाम वालों पे। सही है, क्योंकि कोई रिजल्ट नहीं निकला था ना जंग सिफीन का, तो इसलिए दोबारा से उनका वो अटैक करना बनता था। लेकिन फिर ये जो खवारिज का मसला होने लगा, जंग नहरवान में बिजी हो गए, तो इसलिए जंग सिफीन ना टेम्पररी तौर पे रुक गई थी, जैसे हम कहेंगे ना, कोई फैसला नहीं हुआ। लेकिन हजरत अली ने ये सोचा हुआ था कि जो है दोबारा से वो अटैक करेंगे, उसी के लिए उन्होंने लश्कर बनाया था। लेकिन फिर वो लश्कर लेकर नहीं जा सके और उनकी शहादत हो गई। फिर हजरत हसन ने उसी लश्कर को दोबारा से शाम की तरफ लेके जा रहे थे अटैक करने के लिए। जो मुझे जो भी ये सारी डिफरेंट बुक्स और इनको वीडियोस देख के समझ आया ना, वो मुझे यही समझ आया। आप लोग कुछ और अगर आप लोग को लग रहा है तो बताएं, क्योंकि ये पहला जो लास्ट पैराग्राफ का जो पहला सेंटेंस है ना, इससे और ज्यादा वही इंडिकेशन मिलती है कि इस बैत के बाद ही अहले कूफा आपस में सरगोशियां करने लगे कि इनका इरादा जंग करने का नहीं मालूम होता। जब उन्होंने कहा ना कि जिससे मैं जंग करूंगा तुम भी जंग करोगे, जिससे मैं सुलह करूंगा तुम भी सुलह करोगे। तो कुछ आप लोग ने कहना है या आप लोग अग्री कर रहे हैं कि ऐसा ही लग रहा है अभी तक ना? सही है ना? तो जो है वही जंग सिफीन पार्ट 2 कह लें या क्या, वो कंटिन्यू होनी थी। तो हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु जो है लश्कर लेकर शाम की तरफ रवाना, मतलब जो हुए थे इतने सारे लोगों को लेकर ना, जो बात हमने पिछले बुक में पढ़ी थी। तो अभी तो खैर सिर्फ बैत ले, यहाँ इस बुक में तो अभी ये बात हुई है कि अभी सिर्फ उन्होंने बैत ली लोगों से, हजरत हसन ने। और अच्छा उसके बाद क्या हुआ, लोगों को लगा कि अब इनका तो जंग का इरादा मालूम नहीं होता। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत का हाल मालूम हुआ, तो उन्होंने अपने लिए अमीरुल मोमिनीन का लक़ब इख्तियार किया। और अगरचे वो अहले शाम से फैसला हकमैन के बाद ही, अच्छा, और अगरचे वो अहले शाम से फैसला हकमैन के बाद ही बैत खिलाफत ले चुके थे, लेकिन अब दोबारा फिर तजदीद बैत कराई। अच्छा, अब यहाँ से वो वाली बात जहन में आ रही है जो फैसला
हकमैन हुआ था ना कि अबू मूसा अशरी थे इस तरफ, उधर अमर बिन अल-आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा था ना कि हम लोग जो है अनाउंस करते हैं सबके सामने कि भाई हमने दोनों को माजूल कर दिया है और कोई तीसरा बंदा अब खलीफा बनेगा। तो अबू मूसा अशरी ने तो यही बात कह दी थी कि मैं हजरत अली को भी नहीं खलीफा, मतलब उनको भी हम हटाते हैं खिलाफत से, और हजरत मुआविया को भी नहीं एक्सेप्ट करते। लेकिन जब हजरत अमर बिन अल-आस सबके सामने पब्लिकली अनाउंस करने की उनकी बारी आई, तो उन्होंने फिर कहा कि हाँ मैं हजरत अली को तो नहीं मानता, लेकिन अमीर मुआविया के बारे में उन्होंने ये बात नहीं कही। ठीक है ना, वो एक तरह से जो बात हो रही थी ना कि गलत बयानी वाली बात। ठीक है। तो अब जो है इसे, और फिर यहाँ पे जो लिखा भी आ रहा है वही वाली बात कि जब हजरत अली की शहादत का मालूम हुआ हजरत मुआविया को ना, तो उन्होंने अपने लिए अमीरुल मोमिनीन का लक़ब इख्तियार किया, और फिर कह रहे हैं कि और अगरचे वो अहले शाम से फैसला हकमैन के बाद ही बैत खिलाफत ले चुके थे। ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू दिस बुक ये उस वक्त ही बैत खिलाफत ले चुके थे जब अनाउंस कर दिया गया था कि जो है दोनों को हम हटा रहे हैं खिलाफत के उससे। सही है ना। लेकिन अब दोबारा फिर तजदीद बैत उन्होंने की, तजदीद जैसे कहते हैं ना कि दोबारा से वही वाली चीज करना। ये हम लोग तो बहुत कॉमनली हमने तजदीद निकाह का वर्ड ज्यादा सुना है ना, कि उसी को रिन्यू करना कहेंगे, क्या बोलेंगे उस तरह से ना। तो उन्होंने तजदीद बैत फिर अहले शाम से कराई हजरत अमीर मुआविया ने। ठीक है। अच्छा, कैस बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु जब हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पर बैत करने लगे थे, तो उन्होंने कहा था कि मैं किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीज मुल्हिदीन से जिहाद करने पर बैत करता हूँ। ठीक है, तो कैस बिन साद वही जो मिस्र के गवर्नर थे, उन्होंने फिर बैत करते वक्त ये वाली बात बोली कि कुरान पर और सुन्नत रसूल पर और नीज मुल्हिदीन जो है उनसे जिहाद करने पर बैत करता हूँ। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे फरमाया था कि क़िताल व जिहाद सब किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में शामिल हैं, उनके अलहदा नाम लेने की जरूरत नहीं। ठीक है। तो अच्छा, इन्होंने इस तरह अलग अलग कहा ना कि किताबुल्लाह पर और सुन्नत रसूल पर और जिहाद करने और मुल्हिदीन से जिहाद करने पर। तो उस पर हजरत हसन ने कहा कि जब किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की बात आ गई तो उसमें ये इंक्लूडेड है ना, क़िताल और जिहाद, ये सारी चीजें इंक्लूडेड है, तो आप अलग से इसको मेंशन करने की जरूरत नहीं है। सही है ना। तो उनका अलहदा नाम लेने की जरूरत नहीं क़िताल और जिहाद का। इसी फिक्रे से अहले कूफा को, अच्छा इसी फिक्रे से अहले कूफा को मज़कूरा सरगोशी का मौका मिला था, और उनको शुबा हो गया था कि ये जंग की तरफ माइल नहीं होते, यानी हजरत हसन जंग की तरफ माइल नहीं होते। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु तजदीद बैत के काम से फारिग होकर और 60,000 का लश्कर लेकर दिमश्क से दिमश्क ही बोलेंगे ना, दमश्क, 60,000 का लश्कर हजरत मुआविया लेकर दमश्क से कूफा की जानिब रवाना हुए, और हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास पैगाम भेजा कि सुलह जंग से बेहतर है। ठीक है, 60,000 का लश्कर लेकर शाम से निकले, कूफा की तरफ जा रहे थे हजरत मुआविया, और उन्होंने हजरत हसन को ये मैसेज भेजा कि सुलह जो है वो जंग से बेहतर होती है, और मुनासिब यही है कि आप मुझको खलीफा वक्त तस्लीम करके मेरे हाथ पर बैत कर लें। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये सुन करके हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु कूफा का अज़म रखते हैं, 40,000 का लश्कर हमरा लिया और कूफा से रवाना हुए। ठीक है। तो अब उनको जब पता चला हजरत हसन को कि हजरत अमीर मुआविया कूफा की तरफ रवाना हो रहे हैं, तो उन्होंने भी 40,000 का लश्कर जो है रेडी किया, और वो फिर कूफा से निकल गए। ठीक है। मंजिलें तय करते हुए जब मुकाम देर अब्दुर्रहमान में पहुंचे, मुकाम देर अब्दुल मंजिलें तय करते हुए जब मुकाम देर अब्दुर्रहमान में पहुंचे, तो कैस बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु को 12,000 की जमीयत से बतौर मुक़द्दमतुल जैश आगे रवाना किया। अच्छा, सही। अच्छा, फिर ये वाली जो मुकाम देर अब्दुर्रहमान है या दियार अब्दुर्रहमान समथिंग, ये वाले इस मुकाम पर जब पहुंचे ना हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु 40,000 लोगों के साथ, तो उन्होंने कैस बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ 12,000 लोग किए। ठीक है। और मुक़द्दमतुल जैश यानी कि जो फ्रंट से लीड कर रहा होता है ना हमारा लश्कर, वो वैसे ही लग रहा है ना, मुक़द्दमा मतलब वो होता है ना आगे वाले, उसको कहते हैं ना। तो मुक़द्दमतुल जैश आगे रवाना किया, यानी कि 12,000 का लश्कर कैस बिन साद के साथ रवाना किया फ्रंट पे हजरत हसन ने। साबात मदाइन में पहुंचकर लश्कर का कयाम हुआ, तो वहां किसी
نے کہا سابات مدائن، ٹھیک ہے، اس جگہ پر پہنچ کر لشکر کا قیام ہوا تو وہاں کسی نے غلط خبر مشہور کر دی کہ قیس بن سعد مارے گئے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں ایک روز قیام کیا تاکہ سواری کے جانوروں کو آرام کرنے کا موقع مل جائے، ٹھیک ہے، سابات مدائن جو جگہ تھی، ایک روز وہاں پہ رکے حضرت حسن، اور یہاں پر یہ خبر ملی کہ قیس بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی لیڈرشپ میں آگے روانہ کیا تھا انہوں نے لشکر، وہ جو ہے وہ مطلب قتل ہو گئے، ٹھیک ہے، کسی نے غلط خبر مشہور کر دی، یہ بھی لکھا ہے غلط خبر تھی، صحیح۔ اچھا، اب اس جگہ آپ نے جہاں پہ ایک روز قیام کیا تھا تاکہ جانوروں وغیرہ کو آرام کا ٹائم مل جائے، اس جگہ آپ نے لوگوں کو جمع کر کے ایک خطبہ ارشاد فرمایا اور حمد و ثنا کے بعد کہا کہ لوگوں، تم نے میرے ہاتھ پر اس شرط کے ساتھ بیعت کی ہے کہ صلح و جنگ میں میری مطابقت کرو گے۔ میں اللہ تعالیٰ برتر و توانا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ مجھ کو کسی سے بغض و عداوت نہیں۔ مشرق سے مغرب تک ایک شخص بھی مجھ کو ایسا نظر نہیں آتا کہ میرے دل میں اس کی طرف سے رنج و ملال اور نفرت و کراہت ہو۔ اتفاق و اتحاد، محبت و سلامتی اور صلح و اصلاح کو میں نا اتفاقی اور دشمنی سے بہرحال بہتر سمجھتا ہوں۔ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کفر کا فتویٰ۔ اس تقریر کو سن کر خوارج اور منافقین نے فوراً تمام لشکر میں یہ بات مشہور کر دی کہ حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کرنا چاہتے ہیں۔ کس نے خبر مشہور کی؟ خوارج اور منافقین نے، کہ وہ حضرت معاویہ سے صلح کرنا چاہتے ہیں حضرت حسن۔ پھر ساتھ ہی حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کفر کا فتویٰ لگا دیا، بالکل جیسے حضرت علی پر کفر کا فتویٰ لگایا تھا۔ معلوم ہوتا ہے کہ مسلمانوں پر کفر کا فتویٰ لگانے کی رسم منافقوں اور سبائیوں کی ایجاد کردہ رسم ہے۔ انہی لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی کفر کا فتویٰ لگایا تھا۔ کس قدر حیرت کا مقام ہے کہ آج ہمارے زمانے کے بڑے بڑے علم العلماء اور افضل الفضلاء کہلانے والے جبہ پوش مفتی منافقوں اور مسلم نما یہودیوں کی اس عالم العلماء اور افضل الفضلاء کہلانے والے جبہ پوش مفتی منافقوں اور مسلم نما یہودیوں، اچھا جبہ پوش مفتی منافقوں اور مسلم نما یہودیوں کی اس پلید سنت کے زندہ رکھنے اور امت محمدیہ کے شرازے کو اپنی تکفیر بازی و فتویٰ گری کے خنجر سے پارا پارا اور پریشان کرنے میں پوری مستعدی و سرگرمی کو کام میں لا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ رسم جو ان لوگوں نے منافقوں اور سپاہیوں نے اس دور کے منافقوں اور سپاہیوں نے سٹارٹ کی تھی، وہ آج کل کے کون سے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو جبہ پوش مفتی ہوتے ہیں، منافق مفتی جو کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور مسلم نما یہودی جو ہوتے ہیں، صحیح ہے۔ تو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ تکفیر جو کرتے رہتے ہیں سب، مطلب یہ کفر پہ وہ غلط ہے یہ غلط ہے، تو اس کا کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے ان کی ہی مطلب رسم کو ایک طرح سے زندہ رکھا ہے، صحیح ہے نا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ غرض اس کفریہ فتوے کا حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لشکر پر یہ اثر ہوا کہ تمام لشکر میں ہلچل مچ گئی۔ کفر کا فتویٰ تو لگا دیا انہوں نے حضرت حسن پر، لیکن کس بات پہ لگایا؟ ابھی حضرت علی پر تو اس بات پہ لگایا تھا نا کہ یہ قرآن کے اوپر لوگوں کو کیوں حکم بنا رہے ہیں نا، قرآن ڈیسائیڈ کرے گا نا، تو لوگوں کو مین یہ بات تھی نا، تو ان پر کفر کا فتویٰ لگایا تھا آئی گیس یہاں پہ۔ لیکن حضرت حسن کے کفر کے فتوے کا ریزن شاید آگے آئے، لیکن ابھی صرف یہ بات ہوئی ہے کہ بس ان کو کفر کا فتویٰ لگایا تھا حضرت حسن پر نا۔ تو اب یہ والی جو بات تھی حضرت حسن کے لشکر پر، اس کا یہ اثر ہوا کہ تمام لشکر میں ہلچل مچ گئی۔ کوئی کہتا تھا کہ حسن کافر ہو گئے، کوئی کہتا تھا کہ کافر نہیں ہوئے۔ اگر کوئی کچھ کہہ رہا ہے تو مجھے لگ رہا ہے I'm so sorry، میرے خیال سے میرا وہ اسپیکر نہیں چل رہا ہے، کبھی کبھی ایسا ہو نہیں جاتا ہے۔ میں یہی اچھا کہہ رہی تھی وہ ہاں حضرت ہاں حسن پہ جو انہوں نے فتویٰ لگایا وہ اس لیے لگایا کہ ان کو یہ اندازہ ہوا کہ شاید حضرت حسن جو ہے وہ صلح کی طرف مائل ہو رہے ہیں، تو وہ صلح نہیں کرنا چاہتے۔ حضرت حسن کی جو اسپیچ سے ان کو یہ اندازہ ہوا اور اس پہ انہوں نے الزام لگا دیا کہ یہ بھی کفر ہے، یعنی کہ مطلب بلا کوئی وہ کیے بس اپنی طرف سے، کیونکہ ہمارے پوائنٹ آف ویو سے ڈس ایگری کر رہے ہیں
تو کفر کا فتویٰ لگا دو. تو وہ مطلب وہ وہی جو کفر کا رائٹر نے فتویٰ بھی یہ نہیں بات تو وہ کی ہے کہ ہاں یہاں پہ ہاں بھی یہی ہو رہا ہے نا کہ جو آپ کے پوائنٹ آف ویو سے ڈس ایگری کرتا ہے آپ اس پہ کفر کا فتویٰ لگا دیں. حالانکہ یہ جب سنت ہم حضرت علی کی اور حضرت حسن کی دیکھتے ہیں تو ان کو تو حضرت علی کو تو خوارج نے اٹیک کیا تھا, اس کے باوجود بھی انہوں نے ان پہ کفر کا فتویٰ نہیں لگایا تھا. یعنی مارنے آ رہے ہیں, آپ کی جان کو خطرہ ہے, تو بھی انہوں نے ان کو کفر کا فتویٰ نہیں دیا. اور یہ جو لیکن باقی جو لوگ ہاں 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 فائزہ بولو کفر فرید. کا فتویٰ تو کوئی مطلب قرآن سے یہ لوگ پھر پوائنٹ اٹھاتے ہوں گے نا, تبھی تو بے شک غلط تعویل کرتے ہیں اس کی. لیکن کوئی مطلب صرف ہم سے یہ صلح کرنے جا رہے ہیں حضرت معاویہ سے, یہ انہوں نے کس پوائنٹ سے اس بات کو ہم ریلیٹ کریں گے کہ قرآن کی کس آیت کو کہیں نہ کہیں سے کچھ تو کوئی آیت تو انہوں نے پکڑی ہوگی جس کا انہوں نے غلط اینگل دے کے پھر ہی کفر کا فتویٰ لگتا ہے نا. آئی گیس یہ جو آج کل بھی جو مولوی لوگ لگاتے ہیں کفر کا فتویٰ, وہ بھی آئی گیس کوئی ریزن قرآن سے ہی اٹھاتے ہوں گے, بے شک غلط ہی ریزن ہوتا ہو, لیکن کوئی پوائنٹ مجھے لگ رہا ہے کچھ ہوگا جس پہ حضرت حسن مطلب صرف صلح کر لی پہ مطلب صلح کا ہی کوئی اینگل ہوگا بے شک, لیکن وہ قرآن سے کوئی بات پھر وہ ہوتی ہوگی جس سے وہ پکڑتے ہوں گے کہ دیکھو جو صلح کرے گا وہ قرآن یہ کہتا ہے کہ وہ کافر ہو جائے گا, سم تھنگ لائک دیٹ. کچھ آئی گیس کچھ ہوگا یار, کفر کے فتوے کے پیچھے دلیل تو لاتے ہوں گے یہ لوگ نہیں. اچھا چیٹ پہ کیا لکھا ہے, can't hear you. Okay. باقی لوگوں کو بھی آواز نہیں آ رہی میری؟ نہیں آ رہی ہے, ہمیں تو مجھے آپ آ کی رہی آ ہے. رہی ہے؟ فائزہ آنا شروع ہوئی آواز؟ ایک منٹ. سسٹر فائزہ جب پہلے بولی تھی, جب آپ نے بولا تو ان کا نہیں تھی آئی, سیکنڈ ٹائم آئی تھی, آپ کی آ رہی ہے. اچھا اچھا اچھا, ان کی نہیں آ رہی تھی آپ کو؟ اوکے. فرسٹ ٹائم جب ایک آپ منٹ. نے بولا نا کہ کوئی کچھ بول رہا ہے, اس ٹائم ہمیں بھی نہیں تھی آئی ان کی. صحیح صحیح صحیح, اوکے اوکے, یس ناؤ آئی کین ہیئر. ٹھیک ہے. فائزہ میں یہ کہہ رہی تھی کہ جو ہم آپ کہہ رہی ہیں نا کہ صلح کر رہے ہیں یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, تو اس بیسس پر انہوں نے کفر کا فتویٰ لگایا تھا. تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ کفر کا فتویٰ جب بھی لگایا جاتا ہے تو وہ قرآن سے ہی کوئی نہ کوئی پوائنٹ اٹھائیں گے نا, بے شک اس کی غلط تعویل کریں, ٹھیک ہے, لیکن وہ کہیں سے یہی پروف کریں گے نا نہیں کہ وہ دیکھو. یہی بات وہ کر رہے ہیں کہ انہوں نے ان کو رسم مطلب ان کی عادت ہو گئی, چونکہ انہوں نے تو حضرت ہوتا ہے نا کہ پہلی دفعہ آپ کو کوئی کام کرنے میں ذرا ایک تردد ہوتا ہے, لیکن ونس یو ڈو اٹ تو پھر آپ کی ایک ہوں عادت بن جاتی ہے کہ یار اس پہ تو اتنا ریئیکشن نہیں آیا تھا, چلو اب دوبارہ سے ہم یہ کر لیں. تو وہ اس ہوں طریقے سے ہو گیا تھا, کیونکہ حضرت علی پہ جب انہوں نے کفر کا فتویٰ لگایا تو حضرت علی نے کوئی اس طرح سے ریئیکشن نہیں دیا تھا نا ان کو, مطلب جنگ ہوئی تھی ان سے, لیکن یہ کہ ویسا کوئی انہوں نے کوئی کاؤنٹر نیریٹو ان کے بارے میں اس طرح کا کفر والا ہی نہیں دیا تھا. تو ان کو بس ایک عادت ہو گئی, ان کو ایک مطلب ایک کانفیڈینس آ گیا کہ اب ہم مطلب اب یہ جیسے ہماری بات یہ بھی نہیں مان رہے, یہ بھی سارے کافر ہو گئے. تو مطلب جو ان کا جو انہوں نے پوائنٹ آف ویو یا جو اپنا انہوں نے ایک وہ بنایا عقیدہ بنایا ہے, اس پہ اگر کوئی اس کو پوائنٹس کو ٹک کر رہا ہے تو وہ ٹھیک ہے, اور اگر وہ ان کے پوائنٹ آف ویو سے جیسے ڈیویٹ کرے گا تو وہ اس پہ لگا دیں گے کہ تو وہ جنگ کرنا چاہ رہے تھے, تو جیسے حضرت حسن نے کہا کہ نہیں اب صلح ہوگی, تو وہ انہوں نے کہہ دیا یہ کافر ہے, صحیح صحیح کفر کا صحیح. پتہ لگا دی کہ یہ مطلب کفر کر رہے ہیں یا صلح کرنا چاہ رہے ہیں, یہ جنگ ہی نہیں کرنا چاہ رہے, یہ اللہ تعالیٰ کے اس کو وہ کر رہے ہیں کہ جنگ فیصلہ کرے گی. یہی بات تھی نا کہ جنگ کو فیصلہ کرنا چاہیے کہ کون جیتے گا اور کون ہارے گا. صحیح صحیح صحیح, ہاں ٹھیک ہو گیا. صحیح. anybody else کس نے کچھ کہنا ہے؟ ٹھیک ہے. تو اب کیا ہوا کہ انہوں نے اس کفریہ فتوے کا حضرت حسن کے لشکر پر یہ اثر ہوا کہ تمام لشکر میں ہلچل مچ گئی. کوئی کہتا تھا کہ حسن کافر ہو گئے, کوئی کہتا تھا کہ کافر نہیں ہوئے. آخر کافر کہنے والوں کا زور ہو گیا, ٹھیک ہے, اب زور کن لوگوں کا ہو گیا, پلرا بھاری جسے کہتے ہیں, وہ کافر کہنے والوں کا ہو گیا, اور انہوں نے اپنے مخالف خیال کے لوگوں پر زیادتی اور مار دھاڑ شروع کر دی. او مائی گاڈ, یہ دیکھیں, یعنی لشکر میں دو طرح کے لوگ ہو گئے نا, ایک جو کافر کہہ رہے ہیں حضرت حسن کو, ایک جو نہیں کہہ رہے, اور پھر زیادہ میجورٹی انہی کی ہو گئی جو کافر کہہ رہے تھے. اب انہوں نے کہا کہ یہ ہم سے ڈس ایگری کر رہے ہیں, جو لشکر کے دوسرے لوگ ہیں یہ کافر کیوں نہیں مان رہے حضرت حسن کو نا, تو وہ بس اس یعنی کہ کیا کہیں گے اس پوائنٹ آف ویو سے ڈس ایگری کرے, صرف اس بیسس کے اوپر انہوں نے اتنا مار دھاڑ اور لڑائی جھگڑا شروع کر دیا کہ یہ ہماری رائے سے اتفاق کیوں نہیں کر رہے ہیں نا, صرف اس وجہ سے آپس میں مار دھاڑ شروع کر دی. پھر بہت سے لوگ کافر کہتے ہوئے حضرت حسن کے خیمے میں گھس گئے, ٹھیک ہے, بہت سے آپس میں تو ماردھار انہوں نے لشکر والوں نے شروع کر دی, جو کافر کہہ رہے تھے انہوں نے ان کے اوپر اٹیک کرنا شروع کیا جو کافر نہیں کہہ رہے تھے. پھر کیا ہوا, جو کافر کہہ رہے تھے حضرت حسن کو, وہ جو ہے ان کے خیمے میں گھس گئے, اور ہر طرف سے آپ کا لباس پکڑ پکڑ کر کھینچنا شروع کیا, یہاں تک کہ
کے جسم پر تمام لباس پارا پارا ہو گیا، آپ کے کاندھے پر سے چادر کھینچ کر لے گئے اور ہر چیز خیمے کی لوٹ لی۔ یہ حال دیکھ کر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً اپنے گھوڑے پر سوار ہوئے اور قوم ربیہ و ہمدان ایک سیکنڈ قوم ربیہ و ہمدان کو آواز دی۔ سوری کدھر تھا؟ ہاں، یہ دونوں قبیلے آپ کی حمایت و حفاظت کے لیے لڑتے ہوئے اور بدماشوں کو آپ کے پاس سے دفع کرنے میں کامیاب ہوئے۔ ٹھیک ہے، اچھا، تو انہی کے یعنی کہ حضرت حسن کے لشکر میں یہ ہوں گے نا ڈفرینٹ، جیسے قومیں تھی تو قوم ربیہ و ہمدان، ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے آپ کی حمایت و حفاظت کے لیے لڑتے ہوئے اور بدماشوں کو آپ کے پاس سے دفع کرنے میں کامیاب ہوئے، جو اٹیک کر رہے تھے اور بدتمیزیاں کر رہے تھے ساری۔ کچھ دیر کے بعد وہ شور و شر جو لشکر میں برپا تھا فرو ہوا، ٹھیک ہے، وہاں سے آپ شہر مدائن کی طرف روانہ ہوئے۔ صحیح ہے، اب ادھر سے شہر مدائن کی طرف روانہ ہوئے۔ ابھی کون سی جگہ ہے؟ سابات مدائن کر کے لکھا رہا تھا نا، تو وہ کوئی مقام ہوگا، پھر مقام دیر عبد الرحمن، اس طرح ڈفرینٹ مقام آ رہے ہیں۔ اب بتا رہے ہیں کہ اب وہ اس جگہ سے شہر مدائن کی طرف روانہ ہو گئے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اور جسٹ امیجن کریں وہ آئے تھے کتنے بڑے لشکر کے ساتھ، اور اب ان کا لشکر کیسا ہو گیا ہوگا نا، تتر بتر ہو گیا ہوگا، پتہ نہیں بچا بھی کہ نہیں، مطلب کم تو ہو ہی گیا ہوگا۔ تو خیر ابھی تو صرف ان کا اکیلے کا ہی لکھا رہا ہے حضرت حسن کا کہ وہ مدائن کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے میں ایک خارجی نے جس کو جرا بن قبدیہ کہتے تھے، اچھا، ایک خارجی راستے میں جس کا نام تھا جرا بن قبدیہ، موقع پا کر آپ کے ایک نیزہ مارا جس سے آپ کی ران زخمی ہوئی۔ صحیح ہے، تو اب یہ والی بات جو ہے یہ وہی سب کچھ چل رہا ہے جو ہم نے اس میں پڑھا تھا، کون سی بک پڑھے تھے ہم لوگ، تاریخ امت مسلمہ۔ یہ کہ جب حضرت حسن نے اناؤنس کر دیا تھا نا کلیئرلی کہ میں صلح، ابھی تک اس بک میں تو اناؤنس نہیں کیا انہوں نے کلیئرلی نا کہ میں صلح کر رہا ہوں، صرف ایک تقریر کی تھی نا کہ جس سے میں کہوں صلح کرنے اس سے صلح کر لو، اس طرح کی بات چیت ہو رہی ہے نا۔ اکارڈنگ ٹو دیٹ بک تاریخ امت مسلمہ، اس میں تو جب انہوں نے کلیئرلی اناؤنس کیا کہ معاویہ کے ساتھ اتفاق کر لو، یا کیا ورڈز تھے وہ اس طرح کے نا کہ مطلب ہینڈ اوور کر رہے ہیں، جب انہوں نے کلیئرلی بولا تب لوگوں نے اٹیک کیا تھا، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پر صرف ایک جنرل تقریر کی تھی، یہ والی جو نہیں انورٹڈ کاماز میں آ رہی تھی، صحیح ہے، کہ جس سے میں صلح کرنے کا ہوں والی جو بات تھی، تو اس کے بعد ہی ان لوگوں نے یہ سب حرکتیں کی، اور وہی جو ران میں نیزہ لگ جس سے زخم ہوا سب نا، تو اس بک میں آیا کہ اس پر ہو گیا تھا، ابھی حضرت معاویہ کا نام نہیں لیا تھا، نام لے کر مطلب صلح کا نہیں کہا تھا، ٹھیک ہے۔ تو راستے میں ایک خارجی نے جس کو جرا بن قبدیہ کہتے تھے موقع پا کر آپ کے ایک نیزہ مارا جس سے آپ کی ران زخمی ہوئی، آپ کو ایک چارپائی یا سریر پر اٹھا کر مدائن کے قصر ابید میں لائے اور وہیں آپ مقیم ہوئے۔ وہی سب باتیں ریپیٹ۔ عبداللہ بن حنظل اور عبداللہ بن ظبیان نے جرا بن قبدیہ خارجی کو قتل کیا، ٹھیک ہے، جس نے نیزہ مارا تھا اس خارجی کو قتل کر دیا۔ قصر ابید میں آپ کے زخم کا علاج جراحوں نے کیا اور جلد یہ زخم اچھا ہو گیا۔ قیس بن سعد جو 12,000 کا لشکر لے کر بطور مقدمۃ الجیش آگے روانہ ہوئے تھے، مقام انبار میں مقیم تھے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر ان کا محاصرہ کر لیا، ٹھیک ہے۔ اب وہ جو 12,000 آؤٹ آف 40,000 جو 12,000 لوگوں کا لشکر روانہ کیا تھا قیس بن سعد کی سرکردگی میں، تو وہ مقام انبار پر وہ لشکر سٹے کر رہا تھا، اس وقت حضرت امیر معاویہ نے ان کا محاصرہ کر لیا، مطلب گھیرے میں لے لیا نا لشکر کو، اور عبداللہ بن عامر کو تحریک صلح کے لیے مدائن کی طرف بطور مقدمۃ الجیش روانہ کیا۔ اچھا، حضرت امیر معاویہ نے قیس بن سعد کے لشکر کو سراؤنڈ کر لیا اور عبداللہ بن عامر کو بھیجا تحریک صلح کے لیے مدائن کے یعنی حضرت حسن کی طرف۔ ادھر مدائن میں پہنچ کر اور اپنے لشکر والوں کی یہ بدتمیزیاں دیکھ کر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلے ہی صلح کا ارادہ کر کے حضرت امیر معاویہ کے پاس ایک قاصد یعنی عبداللہ بن حارث بن نوفل کو، جو امیر معاویہ کے بھانجے تھے، ماں درخواست صلح روانہ کر چکے تھے، ٹھیک ہے۔ اب حضرت حسن دیکھ رہے تھے نا ان کے لشکر کا حال کیا ہوا ہے، یہ جو حرکت ان لوگوں نے خارجیوں منافقین وغیرہ سب آئی ان سب نے شروع کی تھی، اور لشکر میں آپس میں ایسی پھوٹ پڑ گئی تھی، اور ایون
काफिर तक डिक्लेयर कर दिया इतने सारे लोगों ने हजरत हसन को। तो वो कहते मतलब वही जो बात हमने पिछली वीडियो में देखी थी ना कि इस लश्कर के साथ कैसे लड़ाई होगी ना, क्या अटैक करेंगे शामपरी वाला लश्कर। तो हजरत हसन ने फिर ये सारी चीजें देख कर, और स्पेशली हजरत हसन के साथ जो इतनी बदतमीजियां की और सब, तो अब तो बहुत ही मुश्किल हो जाना था ना इस फौज के साथ लड़ना। तो उन्होंने पहले ही सुलह का इरादा कर लिया था हजरत हसन ने ना। अभी हजरत अमीर मुआविया की तरफ से ऑफर नहीं आई है सुलह की ना, अभी तो मदाइन में है ये। तो जो है तो उन्होंने सोच लिया था कि मैं सुलह ही कर लेता हूँ हजरत मुआविया से। और उधर हजरत मुआविया ने भी सुलह का पैगाम भेजा हुआ था। एट द सेम टाइम दोनों ये बात सोच चुके थे। तो क्या किया था, यहाँ से हजरत हसन ने भी, जैसे हजरत मुआविया ने रवाना किया ना अब्दुल्ला बिन आमिर को वहां से सुलह की बात करने के लिए, यहाँ से हजरत हसन ने रवाना कर दिया था हजरत मुआविया के भांजे थे अब्दुल्ला बिन हारिस बिन नौफल। ठीक है, तो उनको रवाना कर चुके थे शाम की तरफ ना कि हजरत मुआविया से जाके बात करें सुलह की। सही है ना अभी तक? अच्छा, अब्दुल्ला बिन आमिर को मदाइन के करीब पहुंचा हुआ सुनकर हजरत हसन मुकाबले के लिए मा लश्कर मदाइन से निकले। अच्छा, अब्दुल्ला बिन आमिर भी लश्कर के साथ ही आ रहे थे ना, मुकदमतुल जैश रवाना किया बात हो रही थी ना, तो वो भी एक लश्कर को लेकर आ रहे होंगे। तो जब उनको पता चला हजरत हसन को कि अब्दुल्ला बिन आमिर मदाइन के करीब पहुंचे, तो ये सुनकर हजरत हसन मुकाबले के लिए, अब मुकाबले का दोबारा से डिसीजन ले लिया कुछ, है ना, क्योंकि उनको लगा होगा ना कि अभी हजरत मुआविया तक सुलह की बात नहीं पहुंची है ना, उससे पहले ही उनका लश्कर आ गया है, तो फिर मुकाबला ही करना जरूरी हो गया ना। तो अब हजरत हसन ने मुकाबले के लिए मा लश्कर मदाइन से निकले। ठीक है, क्योंकि मदाइन के करीब ही पहुंचे थे ना अब्दुल्ला बिन आमिर। तो अब्दुल्ला बिन आमिर ने अपने मुकाबले लश्कर को आते हुए देखकर और करीब पहुंचकर अहले इराक को मुखातिब करके कहा कि मैं लड़ने के लिए नहीं आया हूँ। सही है ना। अब अब्दुल्ला बिन आमिर ने देखा हजरत हसन का लश्कर उनके करीब आ रहा है ना, तो पहले ही उन्होंने इराक वालों को मुखातिब करके कहा कि मैं तो लड़ने के लिए नहीं आया हूँ, मैं अमीर मुआविया का मुकदमतुल जैश हूँ, और अमीर मुआविया अंबार में बड़े लश्कर के साथ मुकीम है। कितना 60,000 का लश्कर था ना हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु का, तो वहां पे था, अंबार में मुकीम हुआ था, उसी जगह पे जहाँ पे कैस बिन साद रज़ियल्लाहु अन्हु अपने 12,000 के लश्कर के साथ मुकीम थे। ठीक है ना। तो उन्होंने बताया अब्दुल्ला बिन आमिर ने कि अमीर मुआविया का मुकदमतुल जैश हूँ मैं, और उनका जो है अंबार में, जो अंबार लोकेशन थी ना वहां पर, वो बहुत बड़े लश्कर के साथ मुकीम है हजरत अमीर मुआविया। तुम लोग हसन की खिदमत में मेरा सलाम पहुंचाओ। ठीक है। अच्छा, सही है, यानी कि लश्कर के लोग उन्हें नजर आ गए थे, हजरत हसन नहीं नजर आए होंगे ना, तभी वो कह रहे थे कि तुम लोग हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में मेरा सलाम पहुंचाओ, और गर्ज करो कि अब्दुल्ला सॉरी गर्ज अर्ज करो, और अर्ज करो कि अब्दुल्ला आपको अल्लाह का वास्ता देकर कहता है कि लड़ाई से हाथ रोको ताकि हलाकत से बच जाए। जब हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ये बात सुनी तो मदाइन में वापस चले आए और अब्दुल्ला के पास पैगाम भेजा कि मैं अमीर मुआविया के साथ सुलह करने और खिलाफत से दस्तबरदार होने पर आमादा हूँ। ठीक है, तो हजरत हसन को जब ये पैगाम मिला अब्दुल्ला बिन आमिर का, तो वो मदाइन से निकल चुके थे ना, अब वो वापस मदाइन चले गए, और उन्होंने पैगाम भेजा अब्दुल्ला बिन आमिर को कि मैं अमीर मुआविया के साथ सुलह करने और इवन खिलाफत से दस्तबरदार होने पर आमादा हूँ, बशर्त ये कि अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु मेरी चंद शर्तें मंजूर कर लें, जिनमें सबसे मुकद्दम ये है कि अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु किताब सुन्नत पर आमिल रहने और साबका मुखालफतों को फरामोश करके किसी जान व माल से तारुज ना करने और हमारे तरफदारों को जान की अमान देने का वादा कर लें। ठीक है, तो अब ये शर्तें वही आ रही हैं कि किताब और सुन्नत पर अमल करें अमीर मुआविया, और साबका मुखालिफतों को फरामोश करके, यानी उन सबको जो भी पिछला हुआ इतना सब कुछ, तो उसको भूलकर किसी की जान और माल से तारुज ना करने और हमारे तरफदारों को जान की अमान देने का वादा कर लें। ठीक है, कि मतलब अब मजीद किसी की जान नहीं जाएगी ना, किसी पर अटैक नहीं किया जाएगा। यही लग रहा है मेन बात है ना। अल सुलह खैर, नहीं क्या लिखा है ये, नंबर 1 लिखा है या अलिफ है ये, एक सेकंड। अल सुलह लग रहा है, पता नहीं, ये नीचे से थर्ड लास्ट लाइन है। ठीक है, इसका फर्स्ट वर्ड जो है अल सुलह, अल सुलह खैर अब्दुल्ला बिन आमिर ये सुनकर फौरन हजरत अमीर मुआविया के पास गए और कहा कि चंद शर्तों के साथ हजरत हसन तफवीज खिलाफत पर आमादा हैं। हजरत अमीर मुआविया ने पूछा कि वो शर्तें क्या हैं। अब्दुल्ला बिन आमिर ने
शर्त ये है कि जब तुम फौत हो जाओ तो तुम्हारे बाद खिलाफत हजरत हसन को मिले। अच्छा, पहली शर्त ये है, अब्दुल्ला बिन आमिर ने कहा कि जब तुम फौत यानी हजरत मुआविया जब इंतकाल कर जाएं तो उनके बाद खिलाफत हजरत हसन को मिले। सही है ना। दूसरी शर्त ये है कि जब तक तुम जिंदा रहो हर साल 5 लाख दिरहम सालाना बैतुल माल से हसन के पास भेजते रहो। जब तक हजरत मुआविया खलीफा बने रहे तब तक वो हर साल ना 5 लाख दिरहम जो है बैतुल माल से निकाल कर हजरत हसन के पास भेजते रहे। तीसरी शर्त यह है कि इलाका अहवाज व फारिस का इखराज हसन को मिला करे। ठीक है। ये तीनों शर्तें अब्दुल्ला बिन आमिर ने बतौर खुद हजरत हसन की तरफ से पेश करके फिर वो शर्तें सुनाई जो हजरत हसन ने अब्दुल्ला बिन आमिर से कहलवा कर भिजवाई थी। हैं? ये तीनों शर्तें, एक सेकंड दोबारा पढ़ती हूँ। ये तीनों शर्तें अब्दुल्ला बिन आमिर ने बतौर खुद हजरत हसन की तरफ से पेश करके फिर वो शर्तें सुनाई जो हजरत हसन ने अब्दुल्ला बिन आमिर से कहलवा कर भिजवाई थी। मतलब ये शर्तें नहीं कहलवा कर भिजवाई थी हजरत हसन ने और खुद से बनाई अब्दुल्ला बिन आमिर ने, ऐसा लग रहा है ना, क्योंकि उसके बाद फिर उन्होंने वो शर्तें बताई जो हजरत हसन ने एक्चुअल में बताई थी। समथिंग लाइक दैट। आगे रीड करती हूँ तो शायद क्लियर है। ठीक है। हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मुझको ये तमाम शर्तें मंजूर हैं और हजरत हसन उनके अलावा भी कोई और शर्त पेश करेंगे तो वो भी मुझको मंजूर है, क्योंकि उनकी नीयत नेक मालूम होती थी और मुसलमानों में सुलह व आशती के ख्वाहा नजर आते हैं। ये कहकर हजरत अमीर मुआविया ने एक सफेद कागज पर अपनी मुहर व दस्तखत सब करके अब्दुल्ला बिन आमिर को दिया और कहा कि ये कागज हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास ले जाओ और उनसे कहो कि जो शर्तें आप चाहें इस कागज पर लिख ले। ठीक है, पहले से ही साइन करके दे दिया, जैसे ब्लैंक चेक होता है ना, तो पहले से ही साइन करके दे दिया कि अब आपकी जो दिल चाहे आप शर्तें लिख के, हमें सब मंजूर है, मैं सबको पूरा करने के लिए तैयार हूँ, तमाम शराइत को। हजरत हुसैन और अब्दुल्ला बिन जाफर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा को ये मालूम हुआ कि हजरत हसन सुलह पर आमादा है, तो वो उनके पास आए और इस इरादे से बासरार बाज रखना चाहा। ये क्या है, देखिएगा 4th लाइन, मतलब कि उस नहीं करेंगे इरादा, मतलब वो अग्री नहीं कर रहे थे, ऐसे लग रहा है ना। जी, सुलहनामा की हेडिंग है। बइसरार बाज रखना चाहा कि इसरार किया कि बाज रहे। अच्छा, ठीक है। तो उन्होंने दोनों ने कहा, हजरत हुसैन और हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर ने बाज रखना चाहा उनको, लेकिन हजरत हसन ने उनकी राय को पसंद ना फरमाया। वो हजरत अली के जमाने से अहले कूफा और अहले इराक को देख रहे थे। दूसरी तरफ अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु के इंतजाम में मुल्की और इंतजाम में हुकूमत की मजबूती भी उनके पेश नजर थी। देखिए, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है ना। ठीक है, एक तो हजरत हसन ये देख रहे थे, हजरत अली के जमाने से ही अहले कूफा और अहले इराक वालों को देख रहे थे। ठीक है, दूसरी तरफ वो ये भी देख रहे थे हजरत हसन के अमीर मुआविया के इंतजाम में मुल्की और निजाम हुकूमत की मजबूती, ये भी वो और करे थे। लिहाजा सुलह के इरादे पर वो कायम रहे, इंस्पाइट ऑफ द फैक्ट कि हजरत हुसैन और अब्दुल्ला बिन जाफर को मना करे थे। ठीक है, फिर अब मंडे को कंटिन्यू करेंगे यहाँ से। चलिए, ओके जी, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।